हमारे कागजात को दुरुस्त करार पाया और हमारे नॉमिनेशन पेपर्स एक्सेप्ट हो गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन इसके साथ साथ जो मैं आज बात करना चाहता हूं वो मुल्तान पुलिस के रवैये पर बात करना चाहता हूं। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि मुल्तान पुलिस का जो रवैया था और जिसने पूरे मुल्क ने देखा वो नामुनासिब था और मैं उसकी पुरजोर मजम्मत करता हूं। NA 155 के कागजात नामजदगी के दौरान जो एक वाकया रूनुमा हुआ उसमें मुल्तान का तमाम मीडिया मौजूद था। उसकी फुटेज भी आपके पास मौजूद है और आप हालात वाकयात के चश्मदीद गवाह हैं। उसके बावजूद, सब कुछ जानने के और देखने के बावजूद पुलिस ने हमारे कारकुनान पर, हमारे लीडर्स पर, जिसमें हमारे साबिक MNA आमिर डोगर हैं, सिटी के प्रेसिडेंट अदनान डोगर हैं, हमारे MPA जावेद अख्तर अंसारी हैं, साबिक MPA नदीम कुरैशी साहब हैं और दीगर हमारे पार्टी के अहम लोगों को दहशतगर्दी के पर्चे में मुलव्विस किया, दहशतगर्दी का दफा लगाया जो बिला जवाज था। कोई दहशतगर्दी का वाकया रूनुमा हुआ ही नहीं और ये पुलिस ने तजावुज किया। और मैं समझता हूं कि पुलिस ज़िमनी इंतखाबात पर मुतासिर होने की कोशिश कर रही है। अदालत में गए, अदालत में हमारे वकला ने दलाइल पेश किए और मैं शुक्रगुजार हूं दहशतगर्दी की अदालत के जज साहब का कि उन्होंने दलाइल सुनने के बाद पुलिस का जो मौक़िफ़ था कि इन मुल्ज़मान के खिलाफ जिस्मानी रिमांड दिया जाए, उन्होंने उसको मुस्तरद किया और उन्होंने कहा कि इसका कोई जवाज नहीं है, दहशतगर्दी के दफे का कोई जवाज नहीं है और उन्होंने फौरन उस दफे को क्वाश कर दिया, रद्द कर दिया। इससे जाहिर क्या हो रहा है कि पुलिस ने नाजायज तौर पर हमारे कारकुनान पर और लीडरान पर दहशतगर्दी का मुकदमा कायम किया और अदालत ने उनके मौक़िफ़ को मुस्तरद किया। मैं मजम्मत करता हूं पुलिस के इस रवैये की। जो रात गए उन्होंने हमारे मुख्तलिफ कारकुनान के घरों पर छापे मारे, उनके घर वालों को, मस्तूरात को, बच्चों को परेशान किया। आपको लोग मतलूब हैं तो हम सियासी कारकुन हैं, मैदान में खड़े हैं, कहीं भाग रहे नहीं हैं, कहीं छुप रहे नहीं हैं। आप तलब करें, पेश हो जाएंगे। इस किस्म की जो हरासा करने की कोशिश है, ये ज़िमनी इंतखाबात के माहौल को खराब करवाने की एक साजिश है। मैं निगरान हुकूमत को ये अर्ज करना चाहूंगा कि यहां की इंतजामिया को तंबीह करें कि वो बिला वजह मामलात को ना बिगाड़े, वो बिला वजह एक यहां टेंशन को हवा ना दे। हम सियासी लोग हैं और सियासी अमल से गुजरे हुए हैं, हमने नशे व फराज देखे हैं, दबाव में नहीं आएंगे, लेकिन कानून को भी हाथ में नहीं लेंगे। मुझे हैरानी हुई कि जितने तहरीक इंसाफ के कारकुनान थे उनकी गिरफ्तारी डाल दी गई, जबकि दहशतगर्दी का दफा क्वाश हो गया और जज साहब ने कहा कि इन्हें जुडिशियल मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाए और जुडिशियल मजिस्ट्रेट ने दलाइल सुनने के बाद केस ही खारिज कर दिया, केस ही डिस्चार्ज कर दिया। उसके बाद कोई जवाज नहीं था तहरीक इंसाफ के कारकुनान को और कायदीन को
رات حوالات میں رکھنے کا چہل یک میں انہیں بند کیا گیا. میں رات خود گیا, تھانے گیا, کارکنان سے ملا, اور میں نے ایک امتیازی سلوک دیکھا. کسی تھانے میں مسلم لیگ نون کا کوئی کارکن رات گرفتار نہیں تھا. ایک ہی کیس ڈسچارج ہو جاتا ہے, دہشت گردی کی دفعہ واش ہو جاتی ہے, ایک جماعت کے تمام کارکن رہا ہو جاتے ہیں, اور دوسری جماعت تحریک انصاف کے کارکنوں کو رہائی نہیں ملتی. سوال ہے کیوں؟ یہ نگران حکومت ہے, یہ نیوٹرلٹی ہے, یہ غیر جانبداری ہے. اس ماحول میں آپ انتخابات کروانا چاہتے ہیں, اس کی اب ہرگز اجازت نہیں دیں گے. آپ کسی غلط فہمی مت رہیے. یہاں کی انتظامیہ یا پنجاب کی حکومت اس غلط فہمی میں نہ رہے کہ ہم پر دباؤ ڈالیں گے. اور رات کے 11:30 بجے میں نے سی پی او صاحب سے بات کی, وہ لاہور تشریف لے جا رہے تھے, ٹریول کر رہے تھے. مجھے انہوں نے کہا, اور میں نے ان کی بات تسلیم کر لی, ان کی بات معقول تھی. انہوں نے مجھے کہا کہ جی ہم رہا کر دیتے, کیونکہ اب گرفتاری پڑ گئی ہے اس لیے ہم رہا نہیں کر سکتے, صبح عدالت میں ان کو پیش کر دیا جائے گا. سوال یہ ہے, میں نے اس کو تسلیم کر لیا, ملک عامر ڈوگر نے تسلیم کر لیا. تو میرا سوال یہ ہے سی پی او صاحب سے, رات کے 11:30 بجے مسلم لیگ نون کا ایک نمائندہ آتا ہے اور چودھری لیاقت صاحب کو تھانے سے لے جاتا ہے, اسی تھانے سے, اسی حوالات سے. ہمارے لوگ رہا نہیں کیے جاتے کیونکہ گرفتاری ٹل چکی تھی, تو پھر وہ رہا کیسے ہوئے؟ یہ امتیازی سلوک ہے اور میں اس کی مذمت کرتا ہوں. میں ابھی کہنا چاہتا ہوں ملتان کی انتظامیہ سے, میں سی پی او سے, میں آر پی او سے کہنا چاہ رہا ہوں, ہم حالات نہیں بگاڑنا چاہتے. آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ غیر جانبدار رہیں. آپ کسی جماعت کے اعلی کار نہیں بن سکتے. آپ کا منصب آپ کو یہ اجازت نہیں دیتا کہ آپ اپنی فورس کو کسی جماعت کے خلاف استعمال کریں. اپنے رویے پر میری بہت دبانہ گزارش ہے, نظر ثانی فرمائیں. دوسری بات جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں, رات گئے اور کل سے مجھے دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ آپ کے بیٹے کو, جو سابق ایم این اے ہیں, سابق ایم پی اے ہیں, انہیں گرفتار کرنے کا ارادہ ہے اور وہ ملتان سے چلے جائیں. کیوں؟ کس بنیاد پر؟ زین قریشی یہاں کھڑے ہیں, اگر گرفتار کرنا ہے تو آؤ, ابھی آؤ اور یہیں سے گرفتار کر لو. ہم میدان چھوڑ کے بھاگنے والے نہیں ہیں, ہم میدان چھوڑ کر بھاگنے والے نہیں ہیں. میرا بیٹا بہادری سے گرفتاری پیش کرنے کے لیے تیار ہے, اور جیل بھرو تحریک کا جو عمران خان نے اعلان کیا تھا, میں تحریک انصاف کا پہلا کارکن تھا جس نے اپنی والنٹیئر کیا تھا کہ میں گرفتاری دینے کے لیے تیار ہوں. اگر آپ یہ دھمکیاں دینا چاہتے ہیں اور دھمکیوں سے ہماری کیمپین کو متاثر کرنا چاہتے ہیں تو یہ دھمکیاں کارآمد ثابت نہیں ہوں گی. انشاءاللہ ہم سیاسی انداز میں مقابلہ کریں گے اور اخلاقیات کے اندر رہتے ہوئے اپنا نقطہ نظر پیش کریں گے. اور میرا تیسرا نقطہ جو ہے وہ یہ ہے کہ مریم بی بی تشریف لائیں اور یہاں خطاب بھی فرما گئیں.
जरूर आए, मोस्ट वेलकम। लेकिन क्या वो कौम को बताना चाहेंगी, या शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम पाकिस्तान कौम को बताना चाहेंगे IMF के साथ उन्होंने क्या मुआहदा तय पाया है, उनकी टर्म्स एंड कंडीशंस क्या हैं? डिस्कशंस तो मुकम्मल हो गई और IMF का वफ्द यहां से रवाना हो गया, लेकिन कौम को नवीद नहीं सुनाई गई कि किन टर्म्स एंड कंडीशंस पर आप मुआहदा करने जा रहे हैं, और उन टर्म्स एंड कंडीशंस को जब आप लागू करेंगे तो आवाम पर उसका क्या असर पड़ेगा। लोग इस वक्त इस हुकूमत की, मुस्लिम लीग की, इस नाकाम हुकूमत की कारकर्दगी से गैर मुतमईन दिखाई दे रहे हैं। न ये मईशत को संभाल सके, न ये महंगाई कंट्रोल कर सके, न ये सनत का पहिया चला सके, न ये बेरोजगारी का जो एक नया तूफान बर्पा हो रहा है उसको थामने के लिए इनके पास कोई हिकमत अमली है। और इन 9 महीनों में इनकी कारकर्दगी अवाम के सामने आ चुकी है, और अब ये एक नया मुआहदा करने चले हैं और कौम पर एक महंगाई का नया बम गिराने का इरादा रखते हैं। मेरी तहरीक इंसाफ के कारकुनान से ये गुजारिश होगी, ये इंतखाब, ये ज़िमनी इंतखाब हमारी जात का नहीं है, जमात का है, नजरियात का है, पाकिस्तान के मुस्तकबिल का है, आपके बच्चों के मुस्तकबिल का है। जो भी इमरान खान के साथ ज़हनी हमआहंगी रखता है, जिस जिस मोहल्ले में, जिस जिस गली में, जिस जिस शहर में बैठा है, वो खामोश नहीं रह सकता, उसे अपना किरदार अदा करना होगा, और हम अपना किरदार अदा करने का इरादा कर रहे हैं। मुल्तान की क़यादत ने, मुल्तान के कारकुनान ने उसका अमली मुजाहरा किया है, झूठा केस बर्दाश्त किया है, गिरफ्तारियां बर्दाश्त की हैं और मैदान में उतरे हैं, और इंशाअल्लाह हम मैदान में इस फस्तायत का और इस नाकाम PDM की सरकार का मुकाबला करने का इरादा रखते हैं, सियासी अंदाज में। शुक्रिया। कल जो है जनरल बाजवा का एक बयान गर्दिश कर रहा है, उसमें कह रहे हैं कि इमरान खान मजीद वजीर आजम रहते तो ये मुल्क ना रहता, इसीलिए तरीके इंसाफ जो थी वो मुल्क के लिए खतरा थी, मैंने अपने इमेज की कुर्बानी दी है। बाजवा साहब के बयान की अहमियत नहीं है, ये फैसला आवाम को करने दें, और जमहूरियत का तकाजा यह है कि फैसला आवाम करती है कि कौन मुल्क के लिए खतरा था, कौन मुल्क के लिए खतरा है, कौन मुल्क का बेड़ा गर्क करके गया और कौन मुल्क को संभालना चाहता है। यह फर्द वाहिद नहीं कर सकता, इसका फैसला आवाम ने करना है और जनरल इलेक्शन के जरिए करना है। फर्क है। एक है आज खुद गिरफ्तारी देना सियासी मकसद के लिए, अपनी सियासी तहरीक के लिए, और दूसरा है झूठे केसेस में लोगों को मुलव्विस करना और दहशतगर्दी के दफात लगाना। 780 लगाने का कोई जवाब था, अदालत ने मुस्तरद कर दिया ना उसको, मैंने तो नहीं किया, अदालतें तो आजाद हैं, अदालत ने मुस्तरद कर दिया, और आप उस पर सियासत करना चाहते हैं। जज साहिब ने केस डिस्चार्ज कर दिया, उसका दिफा करना हमारा आईनी कानूनी सियासी हक है, और इंशाअल्लाह हम करेंगे। जब जेल भरो तहरीक का इमरान खान ने ऐलान किया, वो हमारा एक वॉलंटरी फेल होगा, हुकूमत की कारस्तानी नहीं, वो हमारा एक फैसला होगा। वो गिरफ्तारी और ये मन घड़त केसेस की गिरफ्तारी में आपको तमीज बरतनी होगी। ये बताइएगा कि आपने लॉन्ग मार्च किया, एहतजाज किए, और वो सारा कुछ जब नाकाम हो गया, हुकूमत नहीं मानी इलेक्शन करवाने पे, अब आप जो कह रहे हैं कि हम जेल भरो तहरीक, ये सबसे आखिरी पॉइंट होता है कि जब कुछ ना हो तो जेल भर देंगे, तो इसके बाद भी अगर कुछ ना हुआ तो फिर तरीके इंसाफ का क्या लाया? देखिए, तरीके इंसाफ एक सियासी जमात है और उसने सियासी अमल का हिस्सा रहना है। हमारे पास क्या ऑप्शन है? हमारे पास एक ऑप्शन था कि हम कानूनी चाराजोई करें,
ہم نے کی. ہم عدالتوں میں گئے اور ہم نے ہمارے پٹیشنز جو ہیں آج لاہور ہائی کورٹ میں اور پشاور ہائی کورٹ میں زیر بحث ہیں. ہم ایک سیاسی جماعت ہیں. ہم نے عوام سے رجوع کیا, ہم نے لانگ مارچ کیا, راولپنڈی تک پہنچے, پرامن طریقے سے پہنچے, کہیں توڑ پھوڑ نہیں ہوئی, کہیں نقص امن پیدا نہیں کیا گیا, اور ہم نے اپنا موقف, اپنا نقطہ نظر عوام کے سامنے پیش کیا. ہم سیاسی جماعت ہیں. ہم میں ملک کے معاشی حالات کا اندازہ ہے. اس وقت اگر ہم ایک تحریک ایجیٹیشن کا فیصلہ کریں اور بہت سے کارکنان یہ چاہتے ہیں تو اس سے کیا ہوگا؟ توڑ پھوڑ ہوگی, پتھراؤ ہوگا, گراؤ جلاؤ ہوگا, افراتفری پیدا ہوگی اور معیشت کو مزید نقصان ہوگا. ملک میں مزید سیاسی عدم استحکام پیدا ہوگا. ہم نے اس آپشن کو ایکسرسائز نہیں کیا. ہم نے اسلام آباد راولپنڈی پہنچ کے بھی اسلام آباد پر چڑھائی نہیں کی. ہم پرامن طریقے سے منتشر ہو گئے. ہم نے اسمبلیوں کو تحلیل کیا کیونکہ آئین میں واضح ہے کہ جب اگر اسمبلی تحلیل ہو جاتی ہے, اس تحلیل ہونے کے بعد قانونی طریقے سے, آئینی طریقے سے, تو پھر حکومت وقت کے پاس جتنی لیگل مائنڈز ہیں اس چیز پر متفق ہیں کہ 90 دن کے اندر انتخابات کے علاوہ اور ان کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے. تو ہم نے جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ ہم نے قانونی, جمہوری, آئینی راستہ اختیار کیا, ناکام وہ نہیں ہو, ہم نہیں ہو رہے. ناکام وہ ہو رہے ہیں جو انتخابات سے فرار چاہتے ہیں. آئین بڑا واضح ہے. یہ ان کی ناکامی ہے جو آج مسلم لیگ نون والے عوام کو فیس کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. آج ان کے جو ہے نا کانپیں ٹانک رہی ہیں. ہم تو میدان میں ہیں. فیصلہ عوام نے کرنا ہے اور جو فیصلہ عوام کرے گی ہم اسے قبول کریں گے. ہمیں یہ بھی علم ہے کہ ان کا پورا ارادہ ہے انتظامیہ کو استعمال کر کے من پسند نتائج حاصل کرنے کا. اور میری اپیل ہوگی جہاں جہاں ضمنی الیکشنز ہو رہے ہیں, پارٹی کے وائس چیئرمین کی حیثیت سے اگر میری آواز تحریک انصاف کے کارکنان تک پہنچ رہی ہے اور یقیناً پہنچے گی میڈیا کے ذریعے, میری کارکنان سے اپیل ہے ہر حلقے میں تحریک انصاف کا کارکن پولنگ کے دن باہر نکلے, اپنا جمہوری حق استعمال کرے جیسے کہ عمران خان نے ہدایت کی ہے. پولنگ سٹیشنوں سے رجوع کی طرف گامزن ہو اور اپنا ووٹ استعمال کرے. اور اگر حکومت وقت نتائج تبدیل کرنا چاہتی ہے, بیلٹ سٹفنگ کرنا چاہتی ہے, تو سیاسی عمل کے ذریعے عوامی قوت سے ان عزائم کو خاک میں ملائیں, اور یہ ہمارا جمہوری حق ہے. شاہ جی آپ یہ فرمایا کہ یہ جو آپ نے آپ نے جو قومی اسمبلی سے اپنا جو بائیکاٹ کیا, قومی اسمبلی نے پھر صوبائی اسمبلی میں ڈسالو کر دی, آپ کا ارادہ تھا جنرل الیکشن کی طرف جانے کا. آج جو صورتحال نظر آ رہی ہے وہ صوبائی اسمبلیوں سے بھی الیکشن سے الیکٹورل سے کام لے رہے ہیں. اس کے علاوہ جو نگران سیٹ اپ آیا ہے اس میں جو بھرتیاں ہو رہی ہیں, جو پوسٹنگ ہو رہی ہے, وہ آئین کے بالکل متصادم. میں عرض کروں, آپ صحیح کہہ رہے ہیں, آپ نے صحیح نشاندہی کر دی ہے. اس وقت جو میس لیول پہ ری شفلنگ ہوئی ہے پنجاب میں, الیکشن شیڈیول کے بعد, اناؤنس ہونے کے بعد, ضمنی الیکشن کے کاغذات کی نامزدگی کے بعد, یہ ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی ہے. یہ الیکشن کمیشن کے ماضی کی روایت کے برعکس ہے. یہ کوڈ آف کانڈکٹ کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے. اور ہم نے اپنے ایک وکیل جناب سمیر کھوسا کی طرف سے ہم نے ایک پٹیشن داخل کر دی ہے, اور ہم نے اس ریشفل کو, یہ جو اکھاڑ پچھاڑ کی جا رہی ہے اور اپنی پسند کے لوگ نامزد کیے جا رہے ہیں نتائج پر حاوی ہونے کے لیے, ہم نے اس کو عدالت میں چیلنج کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے اور ہم نے چیلنج کر دیا ہے. اب یہ فرمائیں کہ آپ نے جس خدشے کا اظہار کیا ہے کہ یہ الیکشن کے میں دھاندلی کا خدشہ ہے, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ دھاندلی حکومت کی سطح پر ہوگی, اداروں کی سطح پر ہوگی, یا کوئی اور طریقہ اختیار کریں گے؟ دوسرا چھوٹا سوال میرا یہ ہے کہ
कि जो आपने कहा कि 90 दिन में असम्बलियाँ तहरीर हो जाए तो 90 दिन में इंतखाबात कराना लाजमी है, तो क्या आप समझते हैं कि ये आइन तोड़ने के मुर्तकिब हो रहे हैं, तो इनके लिए भी कोई क्या तजवीज़ करेंगे आप? देखिए, आइन बड़ा वाज़ेह है। जो आइन को आइन पर अमल दरामद नहीं करता तो आर्टिकल 6 वाज़ेह है, आइन शिकनी होगी, और आइन शिकनी का जवाब जो उसका जो सजा है वो आपके सामने है, वजाहत उसकी है एक। और दूसरा आपका सवाल था ये धांधली, ये निगरान सेटअप का कॉन्सेप्ट हमारे आइन में और हमारे में आपस में इत्तफाक क्यों किया गया? क्योंकि माजी में आपने देखा कि जब इलेक्शंस करवाए गए और झुर्रू चलाए गए तो लोगों ने नताइज तस्लीम नहीं किए, और क्या हुआ? लोग सड़कों पे आए, एहतजाज की कैफियत सामने आई, और एहतजाज की कैफियत के बाद फिर क्या हुआ? 5 जुलाई 1977 क्या हुआ? आप तारीख आपके सामने है। एक मदाखलत हुई और जमहूरियत के दरवाजे बंद हुए। हम माजी से क्यों नहीं सीखते? और उसको सीख कर हमने एक निगरान सेटअप के कॉन्सेप्ट पर इत्तफाक किया। निगरान सेटअप के कॉन्सेप्ट की रूह क्या है, उसकी स्पिरिट क्या है? कि एक ऐसा सेटअप आए जिसके अपने जाती मकासद ना हो, जाती अजाइम ना हो, सब लोगों को, सब जमातों को उन पर एतमाद हो और वो शफाफ इंतखाबात कराएं। क्या आज पंजाब में जो आपको निगरान सेटअप दिखाई दे रहा है वो गैर जानिबदार है? हमें हरगिज उनका अमल ये बता रहा है कि वो गैर जानिबदार नहीं है। क्या खैबर पख्तूनख्वा में आप जरा काबीना का मुताला कीजिए, जिन जिन लोगों को नामजद किया गया है, क्या उनका मुख्तलिफ सियासी जमातों से एफिलिएशन नहीं है? और अगर एफिलिएशन है तो वो गैर जानिबदार कैसे रहेंगे? तो मैं समझता हूं कि इस हुकूमत ने, पीडीएम सरकार ने, ये जो केयर टेकर सेटअप जो मुसल्लत किए हैं, उनकी गैर जानिबदारी पर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान लग गया है और इन्होंने मुतनाज़ा इलेक्शन का बीज बो दिया है। जी, आपके ऊपर वफादारी तब्दील करने के लिए दबाव डाला गया लेकिन आपने कबूल नहीं किया। अब जो है, अभी आपने बताया कि आपको धमकियां दी जा रही है जैन के हवाले से, तो ये क्लियर कर दे कि ये धमकियां पुलिस की जानिब से दी जा रही है, पीडीएम की जानिब से दी जा रही है, या कोई और इदारा है इसके पीछे? देखिए, वफादारी अगर तब्दील करनी होती तो राजा रियाज की जगह कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ आज मैं होता, ठीक है ना? पर वो पॉकेट यूनियन उनको गवारा नहीं थी ना। राजा रियाज तो अपनी जेब की घड़ी है और हाथ की छड़ी है, तो मुझ जैसा कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ इन्हें कबूल क्यों कर होता? अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने मौक़िफ़ पर कायम हैं और ये 100 रियायत, मरात और पुरकशिश जो है ना मरात पेश कर दें, हम अपने मौक़िफ़ पर कायम हैं और कायम रहेंगे इंशाअल्लाह। एक सेकंड, दूसरी धमकी दी जा रही है कि ज़ैन कुरैशी को गिरफ्तार किया जाएगा और इस पर तशद्दुद किया जाएगा। हर बाप को बेटा अजीज है, मुझे अपना बेटा अपने से ज्यादा अजीज है, लेकिन मुझे इंशाअल्लाह ये कह रहा हूं, मेरा बेटा घुटने नहीं टेकेगा। मैं उनको कह रहा हूं, मंसूबा साजों को जो ज़ैन कुरैशी की गिरफ्तारी करना चाहते हैं, कल नहीं आज कर लो, अभी अभी। ये सीपीओ का दफ्तर साथ खड़ा है, हुक्म करो, मैं पेश कर देता हूं। भागेंगे नहीं, मुकाबला करेंगे। कंफ्यूजन को थोड़ा सा दूर करवाइएगा कि एनए 156 जिसमें आपने अभी आज नॉमिनेशन फॉर्म जमा करवाई है, यहीं से आप एमएनए थे, वो इस्तीफा दे दिया, अब ज़िमनी इलेक्शन हो रहे हैं, अब आप दोबारा इसमें इलेक्शन लड़ रहे हैं, क्या कोई इसमें थोड़ी सी कंफ्यूजन है? कोई कंफ्यूजन नहीं है, कोई कंफ्यूजन नहीं है। इस्तीफा क्यों दिया गया? देखिए, आपने सवाल कर लिया ना, मैं जवाब दूं। मुझे पता है जिस एंगल से सवाल कर रहे हैं, मुझे पता है जिस इदारे से मुंसलिक है आप, आपकी मजबूरी है, मैं एहतराम करता हूं आपका, आपके मैं नाम नहीं लेता, लेकिन मुझे आपकी मजबूरियों का एहसास है, मुझे एहसास है, बिल्कुल एहसास है। लेकिन हमारी हिकमत अमली है ना भाई, हर जमात की अपनी हिकमत अमली है।
ہم نے اپنی حکمت عملی اس وقت جو ایک نام نہاد قائد حزب اختلاف نامزد کیا گیا ہے اس سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے ہم نے اپنی حکمت عملی بنائی اور اس پر ہم عمل پیرا ہیں. پولیٹیکل سچویشن جو ہے میرے بھائی وہ ایوالو کرتی ہے, کوئی اسٹیٹک نہیں ہوتی, اور جب پولیٹیکل سچویشن ایوالو کرتی ہے تو آپ اپنی حکمت عملی اس کے مطابق ڈالتے ہیں. تھینک یو جی. راجہ ریاض صاحب نے کہا ہے کہ میں تحریک کے نہیں بلکہ تاریخ انصاف کا حصہ ہوں ٹی وی پروگرام میں, اور آگے اگر شہباز شریف کو اعتماد کا ووٹ لینا پڑا تو میں نہیں دوں گا, ٹکٹ بھی نہیں لوں گا اس پی ٹی آئی سے. اس پہ میں صرف مسکرانا چاہوں گا. تھینک یو. شاہ محمود شاہ محمود میں کون سا آپ کو دیا تھا, میں نے یہ والا دیا تھا. اپنا اٹھانا دیکھیں.